बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम नॉक एंड टॉक में खुशामदीद। मुल्क के अंदर दहशत गर्दी एक बार फिर सर उठाने लगी। पाकिस्तान की दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में खुदकश हमला हुआ, उसके बाद बन्नू के अंदर भी जो है खुदकश हमला हुआ और साथ ही आज डेरा इस्माइल खान में थाने के ऊपर जो है दहशतगर्दा हमला हुआ। अब मुल्क के अंदर एक जानिब जो है मईशत के ख़िलाफ़ जो है जंग जारी है, दूसरी जानिब सियासी मैदान में भी सियासतदान जो है एक दूसरे को तनकीद का निशाना बना रहे हैं, एक पेज पे नहीं आ रहे और दहशतगर्दी सर उठा रही है। इसी के ऊपर आज हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है सीनियर सहाफ़ी तज़कियाकार रियाज़ भट्टी साहब। रियाज़ भट्टी साहब, मुल्क एक जानिब जो है वो डिफ़ॉल्ट की तरफ जाता हुआ दिखाई दे रहा है, मईशत जो है वो काबू में नहीं आ रही है, लेकिन दूसरी जानिब वो मसला, वो चैलेंज जो पाकिस्तान उसके खिलाफ जंग लड़ चुका है दहशतगर्दी के खिलाफ और पाकिस्तान को भारी नुकसान भी हुआ है माजी के अंदर, अब दोबारा वही दहशतगर्दी सर उठाने लगी है। तो भट्टी साहब, पाकिस्तान में आखिर होने क्या जा रहा है, हो क्या रहा है और क्या होगा आगे आके? जी बहुत शुक्रिया, आपने एक अहम मामले पर गुफ्तगू का आगाज़ किया है और मैं समझता हूँ कि ये हमारी बका का लम्हा है, ये हमारी आइंदा मुस्तक़बिल और आने वाले दिनों के फ़ैसले का लम्हा है। और आपने देखा कि ये गुज़श्ता कई माह से जो है ये दहशतगर्दी की एक नई लहर शुरू हुई है जो बढ़ती ही जा रही है और रोज़ बरोज़ उसमें इजाफ़ा हो रहा है और उसमें कई ऐसे अंदोहनाक वाक़यात भी हो चुके हैं जिनमें ख़ास तौर पर वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में ख़ुदकुश हमला है। यानी अब दुश्मन जो है वो हमारे दरवाज़े के ऊपर पहुंच चुका है और हमारे दरवाज़े को क्रॉस करना चाहता है और घर के अंदर दाखिल होना चाहता है। तो ये बहुत ही तशवीशनाक बात है और बहुत ही लम्हे फ़िक्रिया है कि ऐसा क्यों हो रहा है। लेकिन जैसे वो कहते हैं कि बरसों परवरिश होती है, हादसा यकदम नहीं होता। तो ये जो वाक़यात हो रहे हैं ये एकदम नहीं हो रहे, इसके पीछे कुछ अरसे की पॉलिसीज़ हैं, कुछ अरसे की वो अक़दामात हैं जिनके नतीजे में इन दहशतगर्दों को दोबारा मुनज़्ज़म होने का मौका मिला है। आपने देखा कि 2021 में हमारे पड़ोस में 15 अगस्त 2021 को एक कानूनी हुकूमत ख़त्म हो गई और एक मुसल्लह गिरोह जो है वो इक़्तिदार में आ गया और उस मुसल्लह गिरोह ने इक़्तिदार में आते ही जेलों के दरवाज़े खोल दिए। और ये सारी बात दुनिया को पता है और मीडिया पर भी आई कि पुल चरखी जेल, इसी तरह के दूसरे बगराम जेल और कई मुतअद्दिद बदनाम ज़माना दहशतगर्दों को सलाखों के अंदर पीछे रखे गए जेलों के दरवाज़े जब खोल दिए गए तो वो आज़ाद हो गए और न सिर्फ अपने उस मुल्क में आज़ादाना घूम रहे हैं बल्कि उन्होंने पड़ोसी ममालिक का भी रुख किया है, क्योंकि पाकिस्तान के अफ़गान बॉर्डर से रोज़ाना 70,000 से ज़ायद अफराद की आमद रफ्त होती है और इतने बड़े पैमाने पर आमद रफ्त में किसी दहशतगर्द की निशानदेही या उसकी शनाख्त जो है वो बिल्कुल ही नामुमकिन होती है। तो इसलिए वो वहाँ से रिहा होकर यहाँ पाकिस्तान में आ गए और कलअदम तंजीम TTP से ताल्लुक़ रखने वाले दहशतगर्द जो हैं वो एलानिया हमले शुरू कर दिए। उन्होंने बज़ाहिर मुज़ाकरात के नाम पर उन्होंने कुछ अर्सा हुकूमत को टफ़ टाइम देने की कोशिश की, ब्लैकमेल करने की कोशिश की। जब हुकूमत ने वाज़े तौर पर कह दिया और पार्लियामान में ये डिस्कस हुआ कि आईन पाकिस्तान को तस्लीम करने वाली किसी क़ुव्वत के ख़िलाफ़ किसी क़ुव्वत से मुज़ाकरात होंगे, ना उनसे बातचीत होगी, बल्कि सबसे पहले आईन पाकिस्तान को तस्लीम करना होगा और उसके बाद कोई बात होगी। तो ये वो नताइज हैं जो गुज़िश्ता चंद बरसों के दौरान जो है उठाए गए हैं और उसके नतीजे में हमें एक नई दहशतगर्दी की लहर का सामना है। वो TTP के दहशतगर्द वहाँ से रिहा होकर यहाँ आ गए और यहाँ के जो स्लीपर सेल थे वो भी एक्टिव हो गए हैं और उनके सपोर्टर जो हैं वो इस वक्त खुलेआम भत्ते की पर्चियाँ दे रहे हैं। KPK में सरकारी ओहदेदारान और अवामी नुमाइंदे ख़ुद कह रहे हैं कि जो उन्हें भत्तों की फ़ोन कॉल्स आ रही हैं और वो IG खैबर पख्तूनख्वा का कहना है कि जनाब ये बेशतर भत्ते की कालें जो है वो पड़ोसी मुल्क के बॉर्डर से आ रही हैं, बॉर्डर के उस पार से आ रही हैं। तो ये खुलम खुला एक बहुत बड़ा चैलेंज है। आपने देखा कि इस्लामाबाद के वाक़े के बाद बलूचिस्तान में एक फ़ौजी गाड़ी को निशाना बनाया गया जिसमें
افسر سمیت ہمارے 5 جوان شہید ہوئے۔ اس سے پہلے بنوں کے سٹی ڈی مرکز کو یرغمال بنایا گیا تھا اور وہاں موجود اہلکاروں کو اور افسران کو یرغمال بنا کے بلیک میلنگ کی کوشش کی گئی، لیکن حکومت نے سخت موقف اپناتے ہوئے اور اصولی اور قانونی طور پر جو ہے ان کا ایک اسپیشل آپریشن کے ذریعے جو ہے کلا کما کر دیا اور 25 سے زائد دہشت گرد مارے گئے اور متعدد جو ہے گرفتار ہوئے۔ اس کے علاوہ اس سے پہلے بنوں تھانے پر بھی حملہ ہوا تھا۔ آج جو ہے وہ ڈیرہ اسماعیل خان کے ایک تھانے پر حملہ ہوا ہے کلاچی کے علاقے میں، اور اس میں متعدد اہلکار زخمی ہوئے ہیں اور دہشت گردوں کو جوابی کارروائی کے بعد بھاگنے کا موقع مل گیا۔ تو یہ ساری کارروائیاں جو ہیں وہ انتہائی تشویشناک ہیں، یہ حکومت کی ریٹ کو چیلنج کر رہی ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ آج وزیر اعظم کی زیر صدارت اس معاملے پر قومی سلامتی کمیٹی کا اہم اجلاس بلایا گیا ہے اور اس وقت وہ اجلاس جاری ہے۔ امید ہے کہ پاک فوج کی عسکری قیادت اور سیاسی قیادت جو ہے کوئی سخت اور اچھے اور قانون اور آئین کے مطابق کوئی اہم فیصلے کرے گی، جس سے عوام کے جان و مال کا تحفظ ہوگا اور پاکستان کی سرزمین کا تحفظ ہوگا۔ قومی سلامتی کا اجلاس جاری ہے۔ اب اجلاس کے بعد جو ہے وہ جب میڈیا بریفنگ ہوگی اس کے بعد جو ہے اطلاعات میڈیا پہ آئیں گی کہ قومی سلامتی میں کیا فیصلے ہوئے ہیں، کون کون سے بڑے اقدامات ہوئے ہیں، اور یہ جو دہشت گردی کے حملے ہو رہے ہیں ان کے خلاف جو ہے کس طریقے سے جو ہے وہ کارروائی کی جائے گی۔ بڑی صاحب اب ہم رخ کرتے ہیں پاکستان کو چلانے والے شہر معاشی ہب کراچی کا۔ سال 2022 کراچی کے لیے ایک اہم سال تھا، کیونکہ 2022 کے اندر کراچی میں اسٹریٹ کرائم میں 10% اضافہ دیکھا گیا، یعنی کہ 2021 کے اندر جو ہے وہ 10% سے زیادہ جو ہے 2022 میں دیکھا گیا ہے، جس میں جو ہے بہت سے جو شہری ہیں، جو ایکسپریس نیوز ہے اس کے مطابق جو ہے 85,000 سے زائد شہری جو ہے ان سے ان کا سامان، ان کے موبائل، ان کی جو موٹر سائیکلیں ہیں، کاریں ہیں، وہ جو ہے چھین لی گئی ہیں۔ تو بڑی صاحب کراچی کے اندر جو ہے شاہین فورس بھی اتاری گئی ہے، کراچی میں جو ہے بڑے بڑے ناکے بھی لگائے گئے ہیں، طویل جو ہے وہ دورانیے کی چیکنگ بھی کی گئی ہے، لیکن اس کے باوجود بھی شہری لٹتے رہے 2022 کے اندر۔ تو بڑی صاحب یہ معاملہ کس جانب جا رہا ہے؟ آخر کراچی کے شہری جو ہے کس کے سامنے اپنا رونا رکھیں، کس کے سامنے جو ہے اپنے تمام جو ہے دکھ دے؟ بڑی صاحب کیا کہتے ہیں آپ اس پہ؟ جی یہ بہت تشویشناک بات ہے کہ پاکستان کے سب سے اہم شہر میگاپولیٹن اور اکنامک ہب پاکستان جو پورے ملک کو چلاتا ہے، اور اس میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ 70% سے زائد ریونیو یہاں سے جاتا ہے اور پورے ملک سے لوگ جو ہے روزگار کے لیے اس شہر کا رخ کرتے ہیں، لیکن بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ یہاں امن و امان کی صورتحال بہت ہی تشویشناک ہے، اور اس میں جو ہے وہ بہت سے عوامل شامل ہیں۔ میں جو ذاتی طور پر سمجھتا ہوں کہ اس میں پولیس کی نااہلی، پولیس کی رشوت ستانی، پولیس کی جو ہے غیر قانونی سرگرمیاں اور ان کی سستی سمیت دیگر عوامل کو اگر دیکھا جائے تو اس میں شہر کے اندر جو ہے غیر قانونی آبادیوں کا پھیلاؤ، یعنی بڑے پیمانے پر منصوبہ بندی کے بغیر اور قبضہ مافیا کے زیر اثر جو آبادیاں آئی ہیں، ان میں جو ہے بہت سے کرمنلز اور جرائم پیشہ لوگ جو ہیں وہ چھپے ہوئے ہیں، جن کا ڈیٹا حکومت کے پاس نہیں ہے، میونسپلٹی کے پاس نہیں ہے، یعنی یہاں کی بلدیہ کو یہ معلوم نہیں ہے کہ کس آبادی میں کتنے لوگ رہتے ہیں، ان کی پروفائل کیا ہے، ان کا روزگار کیا ہے، کتنے افراد ہیں، کیا کرتے ہیں۔ یہ ڈیٹا بلدیہ کے پاس بھی نہیں ہے اور حکومت کے پاس بھی نہیں ہے، اور کہاں کہاں سے وہ آئے ہوئے ہیں۔ اس شہر میں بہت سے لوگ غیر قانونی طور پر بیرون ملک سے آئے ہوئے لوگ جو ہیں مقیم ہیں، جو جرائم میں بھی ملوث ہیں اور متعدد وارداتوں میں پکڑے بھی گئے ہیں۔ اسی طرح شہر سے باہر سے آنے والے لوگ جو ہے وہ کرائم کر کے بیشتر لوگ جو ہے وہ باہر کا رخ کر لیتے ہیں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ سب سے پہلی کام جو کرنے والی ہے حکومت کو سوچنا چاہیے کہ شہروں خاص طور پر اس شہر میں ٹاؤن پلاننگ کی جائے، اس میں آبادیوں کو منظم طریقے سے ریگولرائز کیا جائے، وہاں اگر کوئی زمین کی فروخت یا قانونی طور پر جو اسکیمیں بنائے جا رہے ہیں ان کو ریگولرائز کیا جائے، لیز دی جائے، اور ان ریزیڈنٹس کا ڈیٹا جو ہے وہ بلدیہ کے پاس ہو۔ وہاں قانون کے جو تھانے ہیں، مطلب تھانوں کو یہ معلوم ہو کہ یہاں پر کون ریزیڈنٹ ہے اور پراپرٹی اونر ہے اور کون جو ہے کرایہ داری پر رہ رہا ہے۔ بظاہر یہ قانون موجود ہے، لیکن بدقسمتی سے اس شہر میں اس قانون پر عمل درآمد نہیں ہو رہا کہ رینٹ پر دیے جانے والے مکان کے انفارمیشن تھانے کو دی جانی چاہیے، لیکن بہت سے
ऐसे थाने हैं जहाँ पर इस तरह का डेटा मौजूद नहीं है। तो कौन क्या कर रहा है कुछ पता नहीं है, अफरा तफरी में ये सब कुछ हो रहा है और शहर पर दबाव बढ़ रहा है। पानी का क्राइसिस आपके सामने है, ट्रैफिक का दबाव है, इसी तरह के मुआशी मामलात हैं, यूटिलिटीज़ के दीगर मामलात हैं, ट्रांसपोर्ट का इशू है। ये सारे मामले आबादी से रिलेटेड हैं और बदकिस्मती से यहाँ के इदारों ने जो है उनको रेगुलराइज करने की बजाय रिश्वत सतानी का बाज़ार गर्म रखा है और लैंड माफिया जो है वो लैंड ग्रैब करके गैर कानूनी आबादियाँ जो है वो कायम करता रहा है और उसमें बहुत से क्रिमिनल्स मौजूद हैं और ये क्राइम रेट बढ़ने की एक वजह ये भी है। दूसरे बात ये है कि ओवरऑल जो है दुनिया के बड़े शहरों में क्राइम में इजाफा हुआ है। वो एक आलमी लहर है। वो कुछ माहिरीन का कहना है कि जी इसके पीछे मुआशी हालात हैं, यानी जब गैर मामूली महंगाई बढ़ती है और गिरानी बढ़ती है तो क्राइम में इजाफा होता है, क्योंकि निचले तबके के लोग अपने ज़िंदा रहने के लिए फिर क्राइम का सहारा लेते हैं। इसका कोई अगरचे कानूनी और अखलाकी जवाज़ नहीं है, लेकिन बहुत से माहिरीन का ये कहना है कि इसके पीछे महंगाई, बेरोज़गारी और दीगर अवामिल भी शामिल हैं, जिसकी वजह से ये क्राइम रेट बढ़ा है। यानी कि बढ़ती हुई जो क्राइम रेट है कराची के अंदर, उसमें जो बड़ी वजह हम समझ सकते हैं वो है बेरोज़गारी और वो तमाम अफराद जो यहाँ पे मुकीम है जिनका डेटा बल्दियात के पास भी मौजूद नहीं है, इसकी वजह से। अच्छा बड़ी साहब, अब हम बात करते हैं गवर्नर सिंध कामरान खान टिसूरी की। जब से उन्होंने ओहदा संभाला है काफ़ी मुतारिक दिखाई दे रहे हैं। कभी वो पाक सरजमीन पार्टी के जो चेयरमैन है मुस्तफ़ा कमाल साहब, कभी उनसे मुलाकात करते हैं, MKM पाकिस्तान से उनकी मुलाकातें जारी हैं, एक जानिब फारूक सत्तार साहब से जो है गवर्नर हाउस में उनकी मीटिंग जारी है। तो बड़ी साहब, इस वक्त खबरें गर्दिश कर रही हैं लेकिन अब तक कोई ऐसा ऑफिशियली ऐलान सामने नहीं आया है कि MKM पाकिस्तान, पाक सरजमीन पार्टी और फारूक सत्तार साहब जो है वो एक पेज के ऊपर और खालिद मकबूल सिद्दीकी की सरबराही में वो काम करने को कराची के लिए, कराची के मुस्तकबिल और शहरियों के लिए तैयार हैं। तो बड़ी साहब, कल भी एक मीटिंग हुई है PSP के दफ्तर के अंदर, गवर्नर सिंध जो है कामरान टिसूरी साहब वहाँ पे तशरीफ लाए, लेकिन कोई ऐसा ऑफिशियल ऐलान हमारे सामने नहीं आया है। तो बड़ी साहब, आप क्या देख रहे हैं, क्या वाकई वो तमाम जमातें, वो तमाम लोग जो एक वक्त में मुत्तहिद होकर कराची के लिए काम करते थे, बाद में वो धड़ेबंदी में जो है तब्दील हो गए, अब क्या वो दोबारा मुमकिन है कि वो एक पेज पर आके शहरियों के लिए काम कर सकेंगे? जी, ये गवर्नर कामरान टिसूरी साहब जो हैं ये बहुत एक्टिव हैं। मैं समझता हूँ कि ये सिंध के सबसे तवील अरसे तक गवर्नर रहने वाले डॉक्टर इशरतुल आबाद के बाद ये बहुत मुतहरिक गवर्नर मिले हैं इस सूबे को, और मैं समझता हूँ कि ये खुशकिस्मती की बात है कि वो अपने दफ्तर में या अपने गवर्नर हाउस में महदूद रहने की बजाय वो अवामी सतह पर शहरों में सड़कों के ऊपर देखे जाते हैं। कहीं सड़क का मुआयना कर रहे हैं, कहीं सफाई का मुआयना कर रहे हैं, कहीं सियासी रहनुमाओं से मुलाकातें कर रहे हैं। ये खुश आइंद बात है। मेरे नज़दीक ये खुशी की बात है कि इस सूबे को इतना एक्टिव गवर्नर मिला है। तो जहाँ तक ये उनके सियासी राब्तों का ताल्लुक़ है तो ये खबर मंजर आम पर आ चुकी है कि गवर्नर कामरान खान टिसूरी साहब को उनकी जमात यानी MQM ने ये मैंडेट दिया है कि जी मुख्तलिफ़ धड़ों को यकजा करने के लिए आप कोशिशें करें, और ये कोशिशें अगर रंग लाती हैं तो अच्छी बात होगी शहर के लिए, जिसका इज़हार उन्होंने कल PSP के हेड ऑफिस में जाकर पाकिस्तान हाउस में जनाब मुस्तफ़ा कमाल साहब से के साथ मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी किया कि मैं इस शहर के लिए चाहता हूँ कि सब लोग एक साथ मिलकर चलें। एक बड़ी खूबसूरत बात उन्होंने कही कि मेरा जो मनसब है वो सियासी गुफ्तगू करने का नहीं है, लेकिन मैं अखलाकी गुफ्तगू तो कर सकता हूँ। इस बात ने मुझे बहुत मुतासर किया है कि वो गवर्नर साहब जो हैं चाहते हैं कि इस शहर में छोटे छोटे टुकड़ों में और छोटे छोटे ग्रुप्स में जो है वो ये क़यादत बंटकर मैंडेट खो देती है और शहर अफरा तफरी का शिकार है। यहाँ कोई मुनज़्ज़म तरीके से कोई क़यादत आए जिसके पास कोई बड़ा मैंडेट हो और वो इस शहर को ओन करे और इस शहर के मसाइल को हल करने के लिए जब किसी से बात करेगी, मुज़ाकरात करेगी, तो उसमें वज़न होगा। तो यही वजह है कि ये अपनी मुखलिसाना कोशिशें कर रहे हैं, और सुनने में ये भी आ रहा है कि उनकी कोशिशें इंशाअल्लाह जल्दी रंग लाएंगी, क्योंकि फ़ारूक सत्तार साहब और मुस्तफ़ा कमाल साहब जो हैं वो डॉक्टर मकबूल सिद्दीकी साहब की क़यादत में एक छतरी तले जो है मुत्तहिद होने पर इत्तफ़ाक़ किया है उन्होंने, और उम्मीद है कि बाकी धड़े जो हैं वो भी इनका साथ देंगे। और इस तरह अगर ये एक मुनज़्ज़म तरीके से एक मुत्तहिदा
پلیٹ فارم وجود میں آتا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ شہر کے لیے ایک خوش قسمتی کی بات ہوگی اور شہر کے مسائل ہونے کی نشاندہی ہوگی۔ ٹھیک ہے بڑی صاحب، ٹائم بہت کم ہے، آخر میں مختصر سے سوال میں کہوں گا اور مختصر سے مجھے جو ہے اس پہ رسپونڈ کیجیے گا کہ سندھ کے اندر دوسرے مرحلے کے بلدیاتی انتخابات 3 بار ملتوی ہونے کے بعد اب چوتھی بار 15 جنوری کو ہونے جا رہے ہیں، یعنی کہ اگلے سال تقریباً جو ہے 1 سے 2 روز باقی رہ گئے ہیں سال مکمل ہونے میں۔ بڑی صاحب، اس وقت جو شہر میں مسائل ہیں، کیا آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی جس کے پاس کافی عرصے سے کراچی کا مینڈیٹ ہے، سندھ کا مینڈیٹ ہے، اس کے پاس جو فنڈز آتے ہیں وہ کس جگہ لگتے ہیں، اس کا کوئی اس وقت اکاؤنٹیبلٹی عوام کے سامنے نہیں ہے؟ شہر جو ہے دن بہ دن جو ہے وہ بدترین صورتحال جو ہے وہ پیش کر رہا ہے۔ تو بڑی صاحب، کیا لگتا ہے آپ کو کہ بلدیاتی انتخابات ہونے کے بعد کیا اس شہر کو دوبارہ وہی روشنیاں مل سکیں گی؟ جی، پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو 15 جنوری کو شیڈول ہیں بلدیاتی انتخابات کا دوسرا مرحلہ، جس میں کراچی، حیدرآباد، ٹھٹھہ اور دیگر اضلاع شامل ہیں، تو اس کی ہونے کی یعنی پولنگ ہونے کا امکانات جو ہیں وہ خدشات کا شکار ہیں، کیونکہ ایم کیو ایم جو ظاہر ہے کہ ایک بڑی اسٹیک ہولڈر پارٹی ہے، انہوں نے ایک پٹیشن داخل کی ہے اسلام آباد سپریم کورٹ میں کہ سب سے پہلے جو ہے وہ اس شہر کی حلقہ بندیاں درست کی جائیں اور آئینی اصلاحات کی جائیں کہ بلدیاتی نمائندوں کے پاس اختیارات ہوں، اس کے بعد الیکشن کرائے جائیں۔ یہ پٹیشن جو ہے وہ ابھی کورٹ میں زیر سماعت ہے۔ تو دوسری طرف جو ہے اس پٹیشن کی بنیاد پر پیپلز پارٹی کی حکومت نے الیکشن کمیشن کو ایک خط لکھا ہے کہ چونکہ معاملہ جو ہے وہ نئی حلقہ بندیوں کا آیا ہے اور اس میں مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ جی نئی حلقہ بندیاں کی جائیں، تو اس میں ٹائم لگے گا، اس لیے اس مرحلے کو ملتوی کیا جائے۔ آپ نے دیکھا کہ اسلام آباد میں 31 دسمبر کو ہونے والے بلدیاتی انتخابات کو الیکشن کمیشن نے ملتوی کر دیا ہے، اس کی وجہ بھی حلقہ بندیاں ہیں، یعنی حلقہ بندیوں کی از سر نو تشکیل کی بنیاد پر اسلام آباد وفاقی دارالحکومت کے بلدیاتی الیکشن کو ملتوی کر دیا گیا ہے۔ تو میں بھی آنے والے دنوں میں حلقہ بندیوں کی بنیاد پر اس الیکشن کو بھی ملتوی کر دیا جائے۔ تو یہ تو ایک خدشہ ہے جو وقت آنے پر بتائے گا، پتہ چلے گا کہ ہونے جا رہے ہیں یا نہیں ہونے جا رہے۔ لیکن میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ اگر یہ مرحلہ ہوتا ہے اور خوش اسلوبی سے ہو جائے، اللہ کرے، تو ایک نئی قیادت سامنے آئے گی۔ یعنی صوبائی لیول پر اپنی جگہ ایک حکومت موجود ہے، لیکن شہر اور بلدیہ کا انتظام جو ہے وہ مقامی سطح کا ہوتا ہے اور اس کے لیے بھی ایک قیادت ہوتی ہے، مقامی قیادت، تو وہ آنا بھی ضروری ہے۔ وہ چھوٹے چھوٹے مسائل کو دیکھتی ہے، شہر کے صفائی کے انتظامات ہیں، روشنی کے انتظامات ہیں، ٹریفک کے انتظامات ہیں، تو یہ سارے معاملات وہ حکومت دیکھتی ہے جو مقامی حکومت ہوتی ہے، تو وہ آنا بھی ضروری ہے۔ میرا خیال یہ ہے کہ اگر کوئی حلقہ بندیوں کا معاملہ ہے یا قانونی پیچیدگیاں ہیں تو فوری طور پر ان کو دور کیا جائے اور اس مرحلے کو جو ہے خوش اسلوبی کے ساتھ اپنے منطقی انجام تک پہنچایا جائے اور ایک متحرک بلدیہ قیادت جو ہے وہ اس شہر میں آ جائے تو بہت سارے مسائل حل ہو جائیں گے اور شہریوں کو آسانی ہوگی۔ ایک متحرک بلدیاتی جو ہے قیادت آ جائے اس شہر میں، تب جا کے اس شہر کے مسائل حل تو ہوتے ہوئے ہم دیکھ سکتے ہیں۔ بڑی صاحب بہت شکریہ آج ہمیں شو میں وقت دینے کے لیے۔ تو ناظرین، بلدیاتی انتخابات 15 جنوری کو ہیں، اب دیکھنا یہ ہوگا کہ بلدیاتی انتخابات میں کون سی جماعت جو ہے وہ مینڈیٹ لیتی ہے، کس کا میئر آتا ہے۔ یہ آنے والے وقت میں ہم اس کے اوپر ایک اسپیشل پروگرام بھی کریں گے۔ اجازت دیجیے، میں آپ کا میزبان صاحب